अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उनका सफर इतना लंबा नहीं था, लेकिन सरहदी दस्तों और उनके गश्ती संतरियों के डर से मुजरिमों का एक काफिला बच बच कर, छुप छुप कर और बड़ी दूर का चक्कर काट कर जा रहा था। शाम के बाद भी ये काफिला चलता रहा और रात गुजरती रही। आधी रात से जरा पहले ये काफिला रुक गया। जर्राह को घोड़े से उतार कर उसके हाथ खोल दिए गए और चूंकि अंधेरा था इसलिए उसकी आंखों से पट्टी भी खोल दी गई। उसे खाने को कुछ दिया गया, पानी भी पिलाया गया। उसके बाद उसके हाथ भी बांध दिए गए और पांव भी, और उसे सो जाने को कहा गया। सवार थके हुए थे, इससे एक रात पहले के जागे हुए थे, लेटे और सो गए। घोड़ों को सीने उतार कर जरा परे बांध दिया गया। जर्राह के भागने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। वो बंधा हुआ था, वो भी सो गया। कुछ देर बाद उसकी आंख खुल गई। वो समझा कि उसे रवानगी के लिए जगाया जा रहा है, लेकिन कोई उसके पांव की रस्सी खोल रहा था। वो चुपचाप पड़ा रहा। वो मरने के लिए भी तैयार हो गया। उसे ये भी तौका थी कि उसे कत्ल करके फेंक जाएंगे, लेकिन पांव की रस्सी खुलने के बाद जब ये साया उसके हाथों की रस्सी खोलने लगा तो उसने झुककर जर्राह के कान में कहा, मैंने 2 घोड़ों पर जीने कस दी हैं, खामोशी से मेरे पीछे आओ, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। वो बेहोशी की नींद सोए हुए हैं। ये शारजा की आवाज थी। जर्राह आहिस्ता से उठा और शारजा के पीछे पीछे चल पड़ा। रेत पर पांव की आहट पैदा ही नहीं होती थी। आगे 2 घोड़े खड़े थे, एक पर शारजा सवार हो गई, दूसरे पर जर्राह सवार हो गया। शारजा ने कहा, अगर तुम अच्छे सवार नहीं हो तो डरना नहीं, गिरोगे नहीं। एड़ लगाओ और लगाम ढीली छोड़ दो। घोड़े को दाएं बाएं मोड़ना तो जानते होगे। जर्राह ने जवाब दिए बगैर घोड़े को एड़ लगाई। शारजा का घोड़ा भी उसके साथ ही दौड़ा। दौड़ते घोड़े से शारजा ने कहा, पीछे रहो, मैं रास्ता जानती हूँ, अंधेरे में मुझसे अलग ना हो जाना। सरपट भागते घोड़ों ने मुजरिमों को जगा दिया, लेकिन ताक़ुब आसान नहीं था। उन्हें पहले तो ये देखना था कि ये किसके घोड़े हैं। उन्हें शारजा के भागने का खतरा ही नहीं था। कुछ वक्त देखने में लग गया होगा कि वो कौन थे, और जरा देर बाद ही उन्हें पता चला कि शारजा और जर्राह भाग गए हैं। फिर उन्हें अपने घोड़ों पर जीने डालनी थी। इतने में इतना वक्त सर्फ हो गया होगा कि भागने वाले 2-2.5 मील दूर निकल गए होंगे। शारजा और जर्राह ने बार बार पीछे देखा, आवाजें सुनने की भी कोशिश की। उन्हें यकीन सा हो रहा था कि उनके ताक़ुब में कोई नहीं आ रहा। वो अभी घोड़ों की रफ्तार कम करने का खतरा मोल नहीं ले सकते थे, इसलिए एड़ लगाते चले गए। आखिर वो हद आ गई जहां घोड़े भी आहिस्ता आहिस्ता होने लगे, लेकिन वो बहुत दूर निकल गए थे। जर्राह ने शारजा से कहा कि यहाँ कहीं ना कहीं कोई सरहदी दस्ता होना चाहिए, मगर उसे मालूम नहीं था कि कहाँ होगा। शारजा को भी मालूम नहीं था। उसने जर्राह को बताया कि वो इन दस्तों से बचने के लिए दूर के रास्ते से गए थे, वरना उसका गांव दूर नहीं था। उसने उसे ये यकीन दिलाया कि वो काहिरा की सही सिमत को जा रहे हैं और काहिरा दूर नहीं। अगला दिन आधा गुजर गया था जब अली बिन सुफियान कायम मकाम अमीर मिस्र तकीउद्दीन के सामने बैठा था। तकीउद्दीन कह रहा था कि मैं इस पर हैरान नहीं कि आप जैसे तजुर्बाकार हाकिम ने ये गलती की थी कि मशकूक लड़की को जख्मी कैदी के पास रहने की इजाजत दे दी और 4 मशकूक अफराद को भी जख्मी के पास ले गए। मैं इस पर हैरान हूँ कि ये गिरोह इतना दलीर और मुनज़्ज़म है। जख्मी को उठा ले जाना, संतरी को कत्ल करके जख्मी के बिस्तर पर डाल जाना दलीराना अक़दाम भी है और ये एक मुनज़्ज़म जुर्म है। मेरा ख्याल है कि इस जुर्म को जर्राह और लड़की ने आसान बनाया है। अली बिन सुफियान ने कहा, इस जुर्म में हमारी कौम की इसी कमजोरी ने काम किया है जिसके मुतालिक सलाहुद्दीन अयूबी परेशान रहते हैं और कहा करते हैं कि औरत और इक़्तिदार का नशा मिल्लत इस्लामिया को ले डूबेगा। जर्राह को मैं नेक और साहिबी किरदार समझता था, मगर एक लड़की ने उसे भी अंधा कर दिया। बहरहाल जख्मी कैदी के गांव का पता चल गया है। मैंने एक दस्ता रवाना कर दिया है और जुनूबी मगरबी इलाके के जिस खंडर का जख्मी कैदी ने जिक्र किया था उसके मुतालिक आप क्या करना चाहते हैं? तकीउद्दीन ने पूछा। मुझे शक है कि उसने झूठ बोला था, अली बिन सुफियान ने जवाब दिया। उसने अपनी जान बचाने के लिए ये बेबुनियाद किस्सा गढ़ा था, ताहम उस इलाके की सरागर सानी की जाएगी। वो इसी मसले पर बात कर रहे थे कि दरबान ने अंदर आकर ऐसी इत्तला दी जिसने दोनों को सुन कर दिया। उन्होंने एक दूसरे की तरफ देखा। ऐसे मालूम होता था जैसे उनकी जुबानें बोलने से माजूर हो गई हों। अली बिन सुफियान उठा और ये कहकर बाहर निकल गया, कोई और होगा।
اس کے پیچھے تقی الدین بھی باہر نکل گیا، مگر وہ کوئی اور نہیں ان کا اپنا جراح ان کے سامنے کھڑا تھا اور اس کے ساتھ زخمی قیدی کی بہن شارجہ تھی۔ ان کے گھوڑے بری طرح ہانپ رہے تھے۔ جراح اور شارجہ کے چہرے اور سر گرد سے اٹے ہوئے تھے، ہونٹ خشک اور منہ پھلے ہوئے تھے۔ علی بن سفیان نے ذرا غصے سے پوچھا، قیدی کو کہاں چھوڑ آئے؟ جراح نے ہاتھ سے اشارہ کیا کہ ہمیں ذرا دم لینے دو۔ دونوں کو اندر لے گئے، ان کے لیے کھانا اور پانی وغیرہ منگوایا گیا۔ جراح نے تفصیل سے بتایا کہ وہ کس طرح اغوا ہوا تھا اور سفر میں زخمی قیدی مر گیا ہے۔ اسے بالکل علم نہیں تھا کہ زخمی قیدی کو بھی اغوا کیا گیا ہے۔ یہ اسے اگلے روز سفر میں پتہ چلا، جب زخمی گھوڑے سے گرا اور اس زخم کھل جانے کی وجہ سے مر گیا۔ جراح کو جس طرح شارجہ نے آزاد کرایا اور اس کے ساتھ بھاگی وہ بھی تفصیل سے سنایا۔ شارجہ نے اپنا بیان دیا تو علی بن سفیان جان گیا کہ یہ صحرائی لڑکی ہے، اجڑ اور دلیر ہے، اور یہ اتنی چالاک نہیں جتنا سمجھا گیا تھا۔ اس نے بتایا کہ وہ اپنے بھائی کے سہارے اور اسی کی خاطر زندہ تھی، اس بھائی کی خاطر وہ جان دینے کے لیے بھی تیار رہتی تھی۔ جراح نے جس خلوص سے اس کے بھائی کا علاج کیا، اس سے وہ اتنی متاثر ہوئی کہ اس کی مرید بن گئی۔ جراح کو وہ فرشتہ سمجھنے لگی۔ پہلے روز اس کے ساتھ جو 4 آدمی آئے تھے وہ اس کے کچھ نہیں لگتے تھے، وہ اس کے چچا زاد اور تایا زاد بھائی نہیں تھے، وہ اسی گروہ کے آدمی ہیں جو صلاح الدین ایوبی کو اور اس کے اعلیٰ حاکموں کو قتل کرنا چاہتا ہے۔ جب علی بن سفیان کے آدمی شارجہ کے گاؤں اسے ساتھ لانے کے لیے گئے تھے، اس وقت یہ 4 آدمی گاؤں میں تھے۔ انہیں پتہ چلا کہ شارجہ کا بھائی زخمی ہو کر قیدی ہو گیا ہے، تو وہ اس ارادے سے ساتھ چل پڑے کہ زخمی کو اغوا کریں گے۔ انہیں ڈر یہ تھا کہ زخمی کے پاس جو راز ہے وہ فاش نہ ہو۔ وہ جانتے تھے کہ زخمی کہاں اور کس کارروائی میں زخمی ہوا ہے۔ شارجہ کے بیان کے مطابق اس کا ارادہ بھی یہی تھا کہ بھائی کو اغوا کرائے گی۔ اس نے بھائی کے پاس رہنے کی جو التجا کی تھی، اس سے اس کے 2 مقصد تھے، ایک یہ کہ بھائی کی خدمت اور دیکھ بھال کرے گی، اور دوسرا یہ کہ موقع ملے تو اسے اغوا کرائے گی۔ وہ 4 آدمی زخمی سے مل کر واپس نہیں گئے بلکہ قاہرہ میں ہی رہے تھے۔ وہ شارجہ کے اشارے کے منتظر تھے، لیکن جراح نے لڑکی کو اتنا متاثر کیا کہ اس کی سوچ ہی بدل گئی۔ جراح نے اسے یقین دلایا کہ اس کے بھائی کو کوئی سزا نہیں ملے گی۔ اس کے علاوہ جراح نے اسے ایسی باتیں بتائیں جو اس نے پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ جراح نے اس کے اندر اسلام کی عظمت میں بیداری اور اعلیٰ کردار کا مظاہرہ کر کے اسے اپنا مرید بنا لیا۔ جراح کے پاس بیٹھ کر اس کی باتیں سننے کے لیے بےتاب رہنے لگی۔ ایک روز وہ جراح کے گھر جا رہی تھی تو اسے ان 4 میں سے ایک آدمی راستے میں مل گیا۔ اس نے شارجہ سے کہا کہ زخمی کے اغوا میں اب دیر نہیں ہونی چاہیے۔ شارجہ نے اسے کہا کہ وہ ارادہ بدل چکی ہے، اس کا بھائی یہیں رہے گا۔ اس آدمی نے شارجہ سے کہا کہ اگر اس نے شہر میں آ کر اپنا دماغ خراب کر لیا ہے تو اسے قتل کر دیا جائے گا، زخمی یہاں نہیں رہے گا۔ شارجہ کو توقع نہیں تھی کہ یہ 4 اتنی دلیری سے اس کے بھائی کو اغوا کر لیں گے۔ اس نے انہیں یہ فیصلہ سنا دیا کہ وہ ان کی کوئی مدد نہیں کرے گی۔ اس آدمی نے اسے کہا، ہم تمہاری ہر ایک حرکت دیکھ رہے ہیں، ہم سمجھ رہے تھے کہ تم نے جراح کو پھانس لیا ہے، لیکن معلوم ہوتا ہے کہ تم خود اس کے جال میں پھنس گئی ہو۔ شارجہ نے اسے دھتکار دیا۔ اسے چونکہ توقع نہیں تھی کہ وہ لوگ اتنی دلیری کا مظاہرہ کر سکیں گے، اس لیے اس نے جراح کے ساتھ بھی ذکر نہ کیا کہ اس کے بھائی اغوا کی اس نے جراح کے ساتھ بھی ذکر نہ کیا کہ اس کے زخمی بھائی کے اغوا کا خطرہ ہے۔ اسی رات شارجہ اور جراح ان 4 کے چنگل میں آ گئے۔ انہیں جب گھوڑوں پر سوار کرانے کے لیے اٹھا لے گئے تو اس نے دیکھا کہ ایک گھوڑے پر اس کا زخمی بھائی بیٹھا تھا۔ اس وقت وہ کچھ خوش ہوئی کہ اس کا بھائی آزاد ہو گیا ہے اور وہ فرار پر آمادہ ہو گئی، لیکن جراح کو ان لوگوں کی قید میں نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ اس نے انہیں کہا بھی کہ اسے چھوڑ دو، لیکن وہ نہ مانے۔ اس کے ہاتھ اور پاؤں باندھ کر گھوڑے پر ڈال لیا۔ راستے میں شارجہ کو بتایا گیا کہ اس کے بھائی کو کس طرح اغوا کیا گیا ہے۔ وہاں صرف 2 آدمی گئے تھے۔ ناظرین حضرات، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبا لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔